अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इसराइल के ख़िलाफ़ सोमालिया ने अब तक का सबसे बड़ा एक्शन ले लिया है और एक्शन सोमालिया का यह है कि बाबुल मंदब को बंद कर दिया है इसराइल के लिए सोमालिया ने। इसका मतलब यह है कि अब इसराइल तक कोई भी सामान नहीं पहुंच पाएगा, इसराइल तक कोई जहाज़ नहीं पहुंच पाएगा, न तो अरब देशों से, न खलीज फ़ारस से, न इंडियन ओशन से, न रेड सी से, क्योंकि बाबुल मंदब रेड सी को जोड़ता है और रेड सी सुइस कनाल के ज़रिए मेडिटेरियन सी से मिलता है और इसराइल मेडिटेरियन सी से मिला हुआ है। इसराइल कोई भी सामान जाने के लिए ज़रूरी है कि वो मेडिटेरियन सी में पहुँचे और मेडिटेरियन सी को रेड सी से सुइस कनाल जोड़ती है जो मिस्र में है, और रेड सी को इंडियन ओशन से या पर्शियन गल्फ़ से, गल्फ़ ऑफ ओमान से और इस पूरी दुनिया से, या कह लीजिए चीन से जितना साजो सामान आता है उन सब से यही बाबुल मंदब जोड़ता है। बाबुल मंदब के उस पार यमन है जहाँ पर हौसियों का कंट्रोल है और इस पार सोमालिया है, और सोमालिया ने अब फैसला कर लिया है कि हम बाबुल मंदब को बंद कर देंगे। और बाबुल मंदब को सोमालिया ने सिर्फ इसराइल के लिए बंद करने का फैसला किया है, किसी और देश के लिए नहीं, क्योंकि इसराइल जो भी जहाज़ जाता है, जो भी शिप जाता है, वो इसी बाबुल मंदब के ज़रिए जाता है। हौसियों ने इससे पहले भी बाबुल मंदब को बंद किया, अभी बंद करने की धमकी दी थी, और अब सोमालिया ने बाज़ाब्ता इसराइल के जहाज़ों के लिए बंद करने की धमकी दे दी है। और सोमालिया का फ़ैसला इसलिए है क्योंकि सोमालिया का एक इलाका है सोमाली लैंड, इसराइल उसको एक आज़ाद मुल्क के तौर पर तस्लीम कर चुका है। इसराइल ने अपनी एम्बेसी वहाँ खोल दिया है, सोमाली लैंड की एम्बेसी इसराइल में खुल गई है, और सोमाली लैंड सोमालिया का एक इलाका है, लेकिन वहाँ के लोगों ने एक आज़ाद अलहदा मुल्क बनाने का ऐलान कर रखा है। 1990 से ये तनाज़ो चल रहा है, दुनिया के किसी देश ने अभी तक उसको एक आज़ाद मुल्क के तौर पर एक्सेप्ट नहीं किया था, इसराइल ने ऐसा कर दिया। इसलिए अब सोमालिया ने इसराइल का हुक्का पानी बंद करने का फ़ैसला कर लिया है। यूनाइटेड अरब इमारात, इसराइल और सोमाली लैंड मुस्लिम ममालिक के बीच में अपना एक नया ब्लॉक बना रहे हैं, मुस्लिम ममालिक पर शिकंजा कसने के लिए, मुस्लिम ममालिक में अपना असर रसूख बढ़ाने के लिए। और सोमालिया ने कहा कि इसराइल ने रेड लाइन को क्रॉस कर दिया है, अब मज़ीद इसराइल को मोहलत नहीं दी जा सकती है। सोमालिया का बाबुल मंदब को बंद करना कितना बड़ा फ़ैसला है, इसराइल का कितना ज़्यादा नुकसान होगा, और इसराइल किस तरह मिडिल ईस्ट में अपना असर रसूख बढ़ा रहा है और किस तरह मुस्लिम ममालिक के बीच में वो घुसने की कोशिश कर रहा है, ये सारी तफसील मैं आपको मैप के ज़रिए समझाता हूँ कि कैसे इसराइल का ये पूरा एजेंडा चल रहा है। और आप इस नक्शा को देखकर समझेंगे कि कैसे इसराइल को फ़िलहाल यहाँ पर रोकना ज़रूरी है। आप नक्शे पर पूरा समझिए, ये सोमालिया है और यहाँ पर है बाबुल मंदब। अब सोमालिया का कहना है कि हम बाबुल मंदब को बंद कर देंगे इसराइल के लिए, ताकि इसराइल तक कोई जहाज़ ना जा सके, इसराइल का कोई सामान इधर ना आ सके। और अगर बाबुल मंदब इसराइल के लिए बंद हो गया तो इसराइल को एशिया से या गल्फ़ के देशों से या चीन से जितना सामान जाता है इसी बाबुल मंदब के ज़रिए जाता है, क्योंकि ये यहाँ पर बाबुल मंदब है और बाबुल मंदब के इस पार ये जिबूती है, ये पूरा सोमालिया है, और इधर यमन है जहाँ पर हौसियों का कंट्रोल है। अब ये जो बाबुल मंदब है बहुत ही अहम तरीन चौक पॉइंट है पूरी दुनिया में, क्योंकि इधर गल्फ़ ऑफ ओमान है या गल्फ़ ऑफ एदन अब कह लीजिए, इधर अरबियन सी है और यही अरबियन सी इंडियन ओशन से आकर के मिलता है। ये पर्शियन गल्फ़ है, अरब ममालिक से जितना सामान जाता है वो पर्शियन गल्फ़ से होकर ये स्टेट ऑफ हुर्मुज़ से गुज़र कर आता है। अब ये रेड सी यहाँ है, तो ये जो रेड सी है इंडियन ओशन, गल्फ़ ऑफ ओमान और बहरे अरब को इसी बाबुल मंदब के ज़रिए जोड़ता है। और फिर रेड सी में कोई सामान आने के बाद वो यहाँ मेडिटेरियन सी में आता है। मेडिटेरियन सी में इधर इज़राइल है, लेबनान है, सीरिया की सरहद मिली हुई है, गज़ा पट्टी की सरहद मिली हुई है। अब रेड सी को मेडिटेरियन सी से सुइस कनाल यहाँ पर एक पतला सा रास्ता है, समुद्री रास्ता जो जोड़ता है, और तब मेडिटेरियन सी में कोई सामान पहुंचता है। अब यहाँ इसराइल को जो भी सामान जाता है वो रेड सी से, और रेड सी
पर्शियन गल्फ से, अरबियन सी से, गल्फ ऑफ ओमान से, इंडियन ओशन से मिला हुआ है इसी बाबुल मंदब के ज़रिए। अब सोमालिया का कहना है कि हम इसे बंद कर देंगे। सोमालिया इसराइल के जहाज़ों को गुजरने से क्यों रोक रहा है, क्यों सोमालिया ने ये फ़ैसला लिया है, मैंने आपको अभी तफसील बताई है और मज़ीद मैं समझाऊंगा कि सोमालिया ऐसा कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। उधर इसराइल का एजेंडा क्या है और क्यों इसराइल यहाँ पर अपना फ़ौजी अड्डा कायम कर रहा है, सोमाली लैंड को वो सोमालिया से अलग करने के लिए पूरी ताकत झोंक रहा है। उधर यूनाइटेड अरब इमारात के एजेंडा के तहत इसराइल को यहाँ पर सपोर्ट कर रहा है। लेकिन उससे पहले सुइस कनाल की इम्पोर्टेंस को और अहमियत को समझिए। ये सुइस कनाल है जो रेड सी को मेडिटेरियन सी से जोड़ता है और इजिप्ट की जो पूरी इकोनॉमी है वो इसी पर टिकी हुई है। इस तरफ भी इजिप्ट है और इधर भी इजिप्ट है, यानी मिस्र है, और बीच में तकरीबन 193 किलोमीटर लंबी चौड़ी कनाल है जिसको सुइस कनाल कहा जाता है। ये आर्टिफिशियल है, लेकिन बीच में ऐसा किया गया ताकि रेड सी को मेडिटेरियन सी से जोड़ा जाए, फिर मेडिटेरियन सी पूरे यूरोप को जोड़ता है और इस तरह दुनिया का जो तिजारती रास्ता है, समुद्री रास्ता है, वो बिल्कुल आसान हो जाए, नज़दीक हो जाए। और अब अगर रेड सी बंद हो जाएगा, बाबुल मंदब बंद हो जाएगा, तो इसराइल को सबसे ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। अब आप इस मैप को देखिए, नक्शे को देखिए, जिससे पूरा मतलब आपको समझ में आ सकता है। ये जो इलाका आपको दिख रहा है नक्शा, ये सोमालिया है और अफ्रीका का अहम तरीन मुस्लिम मुल्क है। दरअसल रेड सी एशिया और अफ्रीका को आपस में बांटता है। तो रेड सी के इस साइड एशिया है, एशिया का मुल्क यमन है, सऊदी अरब है, और रेड सी के उस पार अफ्रीकी ममालिक आ जाते हैं और शुरुआत होती है सोमालिया से, उसके बाद जिबूती है, फिर इंटेरिया है, और इधर इथोपिया है, केनिया है, और ये सारे मुस्लिम मेजॉरिटी मुल्क है अफ्रीका के। अब रेड सी के इस पार सोमालिया जो है, वो सोमालिया पहले बहुत बड़ा था। सोमालिया यहाँ से शुरू होता है, ये भी सोमालिया, ये भी सोमालिया। अब हुआ ये कि सोमालिया जब 1990 की दिहाई में खाना जंगी का शिकार हो गया, सोमालिया में कोई मुस्तहकम हुकूमत नहीं बनी, तो अलग अलग लोगों ने अपनी अलहदा हुकूमत बनाने की कोशिश की और सोमालिया के कई इलाके को अलग करने की कोशिश की गई। अब एक ये इलाका है सोमाली लैंड, जो दरअसल सोमालिया का हिस्सा है और ये रेड सी से मिला हुआ है, जिबूती के बिल्कुल नज़दीक है। अब सोमालिया के कुछ लोगों ने 1990 की दहाई में कहा कि हम एक अलहदा मुल्क बनेंगे, हम सोमालिया के साथ नहीं रहेंगे बल्कि हमारा मुल्क सोमालिया बनेगा। अब सोमालिया ने सोमाली लैंड की मुखालफत की और कहा कि सोमाली लैंड नाम की जो एक रियासत है उसको अलग आज़ाद मुल्क नहीं बनने दिया जाएगा। उसके बाद एक और ये इलाका देखिए जो आपको दिख रहा होगा, पुंटलैंड के लोगों ने भी अपने आप को एक अलग मुल्क बनाने की कोशिश की, इसको भी सोमालिया ने एक्सेप्ट नहीं किया। तो सोमालिया फ़िलहाल यहाँ से यहाँ तक एक मुत्तहदा मुल्क है। ये जो एरिया है ये अपने आप को एक अलहदा मुल्क बनाने की कोशिश कर रहा है, इसमें कामयाब नहीं हुआ। उसके बाद ये जो इलाका है सोमाली लैंड का, ये भी सोमालिया का ही हिस्सा है और यहाँ के लोगों ने कहा कि अब हम सोमाली लैंड को एक अलग मुल्क बनाएंगे, सोमालिया के साथ नहीं रहेंगे। अब सोमालिया कहता है ये हमारा हिस्सा है और अभी तक दुनिया के किसी भी देश ने सोमाली लैंड को एक आज़ाद मुल्क के तौर पर तस्लीम नहीं किया है, ख़ासतौर पर वो देश जो यूनाइटेड स्टेट का मेंबर हो। अब इसराइल ने साल 2025 में अचानक कहा हम सोमाली लैंड को एक मुल्क के तौर पर एक्सेप्ट करते हैं और अभी इसी महीने यानी अप्रैल में इसराइल ने सोमाली लैंड में अपना एम्बेसडर भेज दिया और सोमाली लैंड का एम्बेसडर इसराइल चला जाता है, डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप कायम हो गए। अब इसराइल के इस हरकत की वजह से सोमालिया को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा। सोमालिया का जो एक हिस्सा है उसको इसराइल एक मुल्क के तौर पर तस्लीम कर रहा है। चुनांचे ज़्यादातर मुस्लिम देशों ने इसराइल की इस फैसले की मुखालफत की और कहा एक मुस्लिम देश को इसराइल बांट रहा है। अब सोमाली लैंड का अगर इसराइल के साथ ताल्लुक़ और रिश्ता अच्छा हो जाता है तो मुस्लिम देशों के लिए, ख़ासतौर पर अरब ममालिक के लिए एक बड़ा ख़तरा है और इसके ज़रिए इसराइल ग्रेटर इसराइल के मंसूबे पर अमल करेगा। वो क्यों करेगा उसको समझिए। यहाँ पर आपको बरबेरा नाम का एक जगह दिख रहा है। ये बरबेरा दरअसल सोमाली लैंड का एक पोर्ट है, कह लीजिए सोमालिया का पोर्ट है। अब इस जगह बरबेरा को सोमाली लैंड ने इसराइल को दे दिया है एक फ़ौजी अड्डा बनाने के लिए। अब बरबेरा में अगर इसराइल का फ़ौजी अड्डा बन जाता है
تو یہاں اسرائیلی فوج کے موجود ہونے کا مطلب یہ ہے کہ یہاں سے اسرائیل یمن پر آسانی کے ساتھ نظر رکھے گا، ایران پر نظر رکھے گا، تمام عرب دیشوں پر اس کی نظر رہے گی، ادھر یہاں حوثیوں کو وہ حکومت بننے نہیں دے گا، اور پھر پورے صومالیہ کو وہ ڈسٹرب کرے گا۔ اور اسرائیل کا جو گریٹر اسرائیل کا ایجنڈا ہے اس میں اسرائیل دھیرے دھیرے کامیاب ہوتا جائے گا، کیونکہ ابھی تک سعودی عرب اور اسرائیل کے درمیان 2000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے، خاص طور پر سعودی عرب کا جو ایسٹرن علاقہ ہے، اسی طرح کویت ہے، یو ای ہے، یونائٹڈ عرب امارات ہے، لیکن یہاں پر اسرائیل کی موجودگی کی وجہ سے اسرائیل کو اپنے ایجنڈا میں کافی مضبوطی ملے گی۔ ادھر یونائٹڈ عرب امارات کا اسرائیل سے پہلے سے رشتہ ہے، تو اسرائیل چاہتا ہے کہ یہاں پر اس کی فوج رہے، اور اسی لیے صومالی لینڈ کو اس نے ایکسیپٹ کر لیا ہے۔ اب صومالیہ نے کہا کہ یہ جو باب المندب ہے اس کو ہی ہم بند کر دیں گے، اور اسرائیل کے جہاز کو نہ تو آنے دیا جائے گا نہ جانے دیا جائے گا، اسرائیل کا جو تجارتی جہاز ہے اس کو نہیں گزرنے دیا جائے گا۔ لیکن صومالیہ اس میں کامیاب ہو پائے گا یہ بھی بہت مشکل، اور مشکل اس لیے ہے کہ یہاں آپ اس نقشے میں اس کو سمجھیے کہ پورا صومالیہ ہے، اس کے بعد یہ علاقہ جو ہے خود افراتفری کا شکار ہے اور صومالیہ سے الگ ہونا چاہتا ہے، صومالیہ کی یہاں پوزیشن کمزور ہے۔ اس کے بعد یہ صومالی لینڈ آ گیا، یہ اپنے آپ کو ایک الگ ملک بنانا چاہ رہا ہے، اور یہاں پر باب المندب ہے، تو ڈائریکٹ صومالیہ کی جو سرحد ہے باب المندب سے نہیں ملتی ہے، جو چیک پوائنٹ ہے۔ صومالیہ کیا کرے گا؟ یہاں پر جہازوں کو روک سکتا ہے، یہاں پر بھی روک سکتا ہے، ادھر سے آ کر کے وہ یہاں تک تو روک سکتا ہے، لیکن یہ جبوتی کہلاتا ہے۔ اور اس کے بعد ایک اور دیش ہے اریٹریا، اس کا علاقہ آ جاتا ہے باب المندب کے نزدیک، یہاں سے یہ جبوتی کا علاقہ ہے، اور یہ اریٹریا کا علاقہ ہے جو باب المندب کا بارڈر بالکل شیئر کرتا ہے، ادھر سے یمن ہے۔ جبوتی بھی مسلم میجورٹی ملک ہے، لیکن کیا وہ صومالیہ کی بات مانے گا؟ تو آسان نہیں ہے صومالیہ کے لیے اس کو بند کرنا، لیکن فی الحال صومالیہ نے اعلان کیا ہے، اب ہو سکتا ہے کہ صومالیہ یہاں سے یہیں تک بند کر دے، ادھر نہ جانے دے، ادھر کوئی آئلینڈ بھی ہے۔ اب یہ کوشش ہے، اعلان ہے صومالیہ کا۔ اب آگے کچھ اور امپورٹنٹ پوائنٹ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، ذرا اسے دیکھیے۔ یہ نقشہ ہے مڈل ایسٹ کا، یا کہہ لیجئے ایشیا بھی اس میں نظر آ جائے گا آپ کو۔ اب یہ نقشہ اس لیے اہم ہے کہ اسرائیل وہاں سے یہاں آ کر کے پورے مسلم ممالک کو ڈسٹرب کرنا چاہتا ہے۔ اسرائیل اس وقت یہاں پر، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں دراصل فلسطین تھا جو کہ اوکوپائڈ اسرائیل ہے، یہ والا علاقہ ویسٹ بینک ہے، یہ پتلی سی پٹی جہاں پر دکھ رہی ہے غزہ پٹی ہے، اور یہ جو پورا ہے یہ مصر ہے۔ اب یہ میڈیٹرین سی ہے، ریڈ سی میڈیٹرین سی کو سوئس کنال کے ذریعے جوڑتا ہے جو یہاں پر ہے، یہ بات اپنی جگہ۔ اب ریڈ سی کے اس پار پورا کا پورا سعودی عرب ہے، اور ریڈ سی کے ادھر ایجپٹ ہے، اس کے بعد یہ سوڈان کا پورٹ ہے، پھر ادھر اریٹریا آ جاتا ہے، اور یہاں اسب پورٹ ہے ایک، ادھر بربیرا پورٹ ہے، یہ صومالی لینڈ ہے، یہ صومالیہ ہے۔ اب اسرائیل چاہ رہا ہے کہ جو صومالی لینڈ کا بربیرا پورٹ ہے یہاں پر اس کا ایک فوجی اڈا بن جائے۔ ادھر یہاں پر ایک اور بندرگاہ یا پورٹ ہے جس کو اسب کہا جاتا ہے، اور یہ اریٹریا کا ہے، اس کو بھی اریٹریا سے بات چیت کر کے اسرائیل لینا چاہتا ہے۔ اب اسرائیل کا ایجنڈا ہے کہ وہ یہاں سے آ کر یہاں اسب میں اور یہاں باربیرا میں اپنا فوجی اڈا قائم کر، معاف کیجیے گا نیچے یہ بربیرا ہے، تو یہاں وہ اپنا فوجی اڈا قائم کرے، اسرائیل کی فوج یہاں پر رہے گی، اور جب اسرائیل کی فوج یہاں پر رہے گی اور یہاں پر رہے گی تو اسرائیل کے لیے یہاں سے یمن پر حملہ کرنا بہت آسان ہو جائے گا، اسرائیل کے لیے یہاں سے سعودی عرب پر حملہ کرنا بہت آسان ہو جائے گا، اس کے بعد قطر پر حملہ کرنا بہت آسان ہو جائے گا، ادھر ایران پر بھی آسانی سے یہاں سے پہنچ کر کے وہ حملہ کر سکتا ہے، تو پورے علاقہ کو وہ اچھا خاصا ڈسٹرب کرے گا۔ اس کے علاوہ میزائل کے ذریعے بھی وہ یہاں سے عراق، سیریا اور ترکی کو آسانی سے نشانہ بنا سکتا ہے، حالانکہ ترکی اور سیریا کی جو سرحد ہے فی الحال اسرائیل سے خود قریب، اس کے لیے اس کو یہاں آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اسرائیل کا 3 دیشوں کے ساتھ گٹھ جوڑ ہے اس وقت، یہ جو آپ کو دکھ رہا ہے یہاں پر اگر اسرائیل آ جاتا ہے صومالی لینڈ میں، تو صومالی لینڈ میں اسرائیل کا فوجی اڈا بنے، یہ اسرائیل بھی چاہ رہا ہے یہاں سے یہاں آنا۔ اس کے علاوہ یہاں پر یہ یونائٹڈ عرب امارات ہے۔ اب یونائٹڈ عرب امارات اس وقت سعودی عرب کے خلاف ہے، قطر کے خلاف ہے، گلف کے تمام دیشوں کے خلاف ہے، اور یو اے ای کی دوستی چل رہی ہے سیدھے اسرائیل سے۔ اسرائیل اور یو اے ای کے شیوخ میں دوستانہ جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے۔ یو اے ای نے یمن میں بھی یہاں جو
وہ لوگ ہیں جو حکومت مخالف ہے، جو حوثیوں کے ساتھ بھی نہیں ہے، جو مخالف گروپ ہے، اس کو سپورٹ کیا ہے، فوج دیا ہے. اور پچھلے دنوں سعودی عرب نے اس علاقے میں یو اے ای کی فوج پر حملہ بھی کیا تھا. پھر یو اے ای نے بعد میں معافی مانگی اور کہا کہ ہمارا وہ ایجنڈا نہیں تھا، لیکن ثبوت تھا کہ ہتھیار بھیجا تھا مخالف گروپ کو. اب یو اے ای چاہتا ہے کہ یہاں اسرائیل کا فوجی اڈہ بنے، تو اس کے ذریعے سے یو اے ای کی جو دادا گیری ہے وہ گلف کے دیشوں میں زیادہ بڑھے گی. یو اے ای کو فوجی طور پر تمام دیشوں میں اہمیت ملے گی، اور اسی لیے صومالی لینڈ کو صومالیہ سے الگ کرنے کا ان تمام دیشوں نے منصوبہ بنا لیا. اب صومالیہ کہہ رہا ہے کہ ہم بند کر دیں گے، لیکن یہ آسان نہیں ہوگا صومالیہ کے لیے. وہ اس وجہ سے کہ صومالیہ کی جو نیوی ہے زیادہ مضبوط نہیں ہے، صومالیہ کی جو ایئر فورس زیادہ مضبوط نہیں ہے، اور یہ پورا انٹرنیشنل گیٹ وے ہے، واٹر ہے، یہ تھوڑا سا سخت ایریا ہے. اب یہاں پر حوثیوں نے تو کنٹرول کر رکھا ہے، حوثی جب چاہتے بند کر دیتے، لیکن صومالیہ کی حکومت یہاں تک آ پائے گی یہ مشکل ہے. خاص طور پر یہ جو چیک پوائنٹ ہے باب المندب کا علاقہ ہے، تو یہ جبوتی کا جو بارڈر ہے اس کو یہ شیئر کرتا ہے، اس کے علاوہ جو ایرٹریا ہے اس کو شیئر کرتا ہے. تو آسان نہیں ہوگا صومالیہ کے لیے کہ وہ اسرائیل کو یہاں سے روک دے. اور اگر اسرائیل کو روکنے میں صومالیہ کامیاب ہو جاتا ہے تو اسرائیل کا جتنا جہاز جاتا ہے، تیل کا جہاز جاتا ہے، دوسرا جہاز جاتا ہے، وہ سب متاثر ہوگا. آئل کا جہاز تو زیادہ متاثر نہیں ہوگا، کیونکہ جو آئل اسرائیل کو آتا ہے وہ زیادہ تر ازبکستان اور آذربائیجان سے آتا ہے، پائپ لائن سے ترکی آتا ہے، اور ترکی سے سیدھے وہ میڈیٹرین سی ہو کر کے اسرائیل پہنچ جاتا ہے. لیکن کھانے پینے کا جو سامان ہے یو اے ای سے جتنا کچھ جاتا ہے، انڈیا سے جتنا جاتا ہے، وہ ادھر ہی سے جاتا ہے، اور یہاں پر اس کا ڈسٹرب ہوگا، رک جائے گا. یہ آپ 3D کا میپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس طرح اسرائیل کا اپنا ایجنڈا ہے. اب صومالیہ نے اچھا فیصلہ کیا ہے، مضبوط قدم اٹھایا ہے. اس میں صومالیہ کو کتنی کامیابی ملے گی نہیں ملے گی یہ آنے والا وقت بتائے گا. فی الحال صومالیہ نے کہہ دیا ہے کہ دیکھو یہ جو علاقہ ہے یہاں پر ہم تمہیں فوجی اڈہ قائم نہیں کرنے دیں گے، اگر کرو گے تو ہم یہاں سے پہنچ کر تم پر حملہ کریں گے. اور یہ پورا مسلم علاقہ ہے جو اب ایک طرح سے تقسیم کا شکار ہے. ان دونوں ملکوں کے بیچ میں جو رشتہ بن گیا ہے صومالی لینڈ میں اور اسرائیل میں، اس کی پوری تاریخ ہے کہ کیسے صومالی لینڈ اور اسرائیل مل کر کے گریٹر اسرائیل کے ایجنڈا کو آگے بڑھا رہے ہیں. اور صومالی لینڈ کو پتہ نہیں کیا فائدہ مل رہا ہے اسرائیل کے ساتھ رشتہ بنانے میں کہ وہ گریٹر اسرائیل کے ایجنڈا کو آگے بڑھا رہا ہے. اب اس شخص کو دیکھیے، دیکھنے میں آپ کو لگ رہے ہوں گے اسلام پسند ہے، سر پر ٹوپی ہے، لیکن یہی صومالی لینڈ کے اس وقت اپنے آپ کو صدر کہہ رہے ہیں. ان کا نام ہے عبد الرحمن محمد عبداللہی، اور انہوں نے ہی اسرائیل کے ساتھ سفارتی رشتہ قائم کر لیا. صومالی لینڈ کا علیحدہ جھنڈا بنا لیا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ انہوں نے لکھا ہوا ہے. اور یہ ہیں حسان شیخ محمد جو صومالیہ کے صدر ہیں، ان کا یہ جھنڈا ہے. اور یہ چاہتے ہیں کہ صومالیہ یونائٹڈ رہے، متحدہ رہے، تقسیم نہ ہو، لیکن یہ لوگ صومالی لینڈ کو تقسیم کرنے میں لگے ہوئے ہیں. اب اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ صومالیہ کا صومالی لینڈ میں زیادہ کنٹرول نہیں ہے. جیسے میں آپ کو دکھا دوں، یہ میپ ہے صومالیہ کا، تو صومالیہ یہاں تو بہت مضبوط ہے، لیکن صومالی لینڈ میں آرمی جو صومالیہ کی ہے زیادہ مضبوط نہیں ہے، ایکٹیو نہیں ہے. اب یہ علاقہ ایک نئی جنگ کی شروعات ہو سکتا ہے، اور اسرائیل چاہتا بھی ہے کہ علاقے میں کوئی نہ کوئی جنگ ہوتی رہے. ایک اور امپورٹنٹ بات سمجھیے کہ یہ جو علاقہ آپ کو دکھ رہا ہے یہ ایشیا ہے. یہ جو پورا ملک ہے یہ یمن ہے، عمان ہے، یو اے ای، قطر، یہ پورا مشرق وسطیٰ کہلاتا ہے، ویسٹ ایشیا لوگ کہتے ہیں، یا ایشیا کا پورا پارٹ ہے. اور یہ جو ریڈ سی ہے، یہی ریڈ سی ایشیا کو افریقہ سے جدا کرتا ہے. اب اس پار کے جتنے ممالک یہاں پر صومالی لینڈ، ایتھوپیا، جبوتی، سوڈان ہو گیا، یا یہاں پر ایجپٹ ہو گیا، یہ سب کا سب افریقی ملک ہے اور مسلم میجورٹی ملک ہے. سوڈان میں اس وقت شدید لڑائی چل رہی ہے مسلم دیشوں کے بیچ میں، اور دونوں مسلم آرمی ہے. ایک آرمی چاہتی ہے ہماری حکومت رہے، دوسرا گروپ چاہتا ہے ہماری حکومت رہے. یہ خرطوم ہے جو سوڈان کا شہر ہے، وہاں کی راجدھانی ہے. تو سوڈان اس وقت شدید لڑائی کی زد میں ہے، اور یہ سارے کے سارے افریقی ممالک ہے. اور ان دیشوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے دولت سے مالا مال کر رکھا ہے. یہاں سونے کا خزانہ پایا جاتا ہے، پیٹرول پایا جاتا ہے، دولت پائی جاتی ہے. اور پوری دنیا میں سب سے زیادہ جو سونا پایا جاتا ہے تو اس میں سوڈان ہے، اس کے بعد جبوتی ہے، ایتھوپیا ہے، صومالیہ ہے، کینیا ہے. ان تمام ممالک میں سونا پایا جاتا ہے. لیکن
इनके यहाँ जो सोना पाया जाता है इस पर किसी और देश का कंट्रोल होता है, कोई और देश निकालता है। सूडान भी दो हिस्सों में तकसीम है, एक साउथ सूडान है, दूसरा नॉर्थ सूडान है। तो मुस्लिम देशों को ज़्यादातर टुकड़ों में तकसीम किया यूरोपियन यूनियन ने, ब्रिटिश एम्पायर ने, फिर अमेरिका ने, और इस वक्त अब मुस्लिम ममालिक आपस में लड़ रहे हैं। बहरहाल ये एशिया और अफ्रीका की तकसीम है, और इधर से यूरोप का सिलसिला शुरू हो जाता है। ये तुर्की है, यहाँ से यूरोप है, और ये पूरा एशिया है। इस वीडियो में इतना ही। उसके अलावा आपकी इस बारे में कोई राय हो तो कमेंट सेक्शन में लिखिए, और यहाँ पर आपसे गुजारिश ये है कि ये मिल्लत टाइम्स का QR कोड है, तो इसको स्कैन करके आप हमारी मेंबरशिप ले सकते हैं। आपकी मर्ज़ी है। दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।